सरमाया इस्तेमाल में लाना है और बेदर्दी से उस पर हाथ साफ करने हैं। ये अदारा जो है उसी सोच का शाहकार रहा और इस अदारे के अंदर लाहौरियों की मोहब्बत का दावा करने वालों ने जिस तरह से लाहौर का इस्तेहसाल इस अदारे के ज़रिए किया, मैं आज वो तमाम तलख़ हकीकतें मीडिया के सामने रखूँगी। मीडिया को वो प्रेजेंटेशन भी दी जाएगी कि ये तबाह हाल हस्ता हाल इदारा पीटीआई की हुकूमत को किस सूरत हाल में हमें हैंड ओवर हुआ और फिर उसके अंदर जो रिफॉर्म्स हम लाए और आज इस अदारे को एक दुनिया के साथ बेहतरीन अदारा मुकाबला करके सामने लाने का जो इस वक्त मीडिया की स्क्रीन पे हमने फ़ैसला किया है कि इनकी अचीवमेंट्स को, इनकी कारकर्दगी को और ओवरऑल हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं अपने शहरियों को साफ़ सुथरा पानी फ्राहम करने और फिर ड्रेनेज और सीवरेज के पाइप के साथ जुड़ा जो चैलेंज था कि यहाँ लाहौरी जो है जिस शाही ख़ानदान के ग़ुलाम रहे वो गटर के पाइप, सीवरेज के पाइप और पीने के पानी के पाइप जो है उसको मिला के जिस तरह से पाकिस्तान बनने से लेके अब तक का जो निज़ाम था कि जो वाटर बॉर्न डिजीज़ थी, जो गंदा पानी पीने के साथ जुड़े सेहत के मसाइल थे, लाहौरी जो है वो हॉस्पिटल्स के अंदर उन बीमारियों को तोहफ़तन और शाही ख़ानदान का अतिया समझ के बर्दाश्त करते रहे और आज जो है वो हकीकत खुल के सामने आई कि जो बारिश का पानी इनके लिए सियासी पॉइंट स्कोरिंग का ज़रिया रहा कि लंबे लंबे बूट पहन के जब बारिश होती तो इनकी फ़िल्म की शूटिंग शुरू हो जाती और जब ही बारिश होती तो ये वहाँ खड़े होके सिर्फ़ और सिर्फ कैमरों के सामने ज़िले सुबहानी दोयम जो है उंगलियां हिलाते और कमाल अदाकारी से ये साबित करने की कोशिश करते कि ये अवाम के बहुत हमदर्द और उनके इस दुख में पानी में उतर के उसका अजाला करने के लिए बेताब हैं। लेकिन जो हिकमत अमली और प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी इस अदारे को चाहिए थी, जो सरपरस्ती चाहिए थी, जिस तरह से फंड्स चाहिए थे, जो कमिटमेंट चाहिए थी और जो इस अदारे को अवाम के दुखों का मदावा बनाने के लिए एक कंक्रीट कंसिस्टेंट रोड मैप चाहिए था, उसका किसी तरफ ना शाही ख़ानदान का ध्यान गया और ना उन्होंने किसी सूरत भी इस अदारे को आज़ाद, फ़ाल और अवामी मंगों की तर्जमानी करने वाला अदारे बनाने के लिए कोई कोशिशें की। अल्हम्दुलिल्लाह आज सबसे पहले हम उन रिफॉर्म्स की तरफ जाएंगे कि इदारे के अंदर जो चैलेंजेस थे, जो लाहौर में रहता है उसको मुझसे ज़्यादा बेहतर पता है और मैं भी इस लाहौर के अंदर पढ़ के, इसी लाहौर के अंदर डॉक्टर बन के, इसी लाहौर के अंदर वो गंदा पानी पीने का एजाज़ और शरफ़ मुझे भी हासिल रहा। लेकिन आज जो है जो रिफॉर्म्स इस हुकूमत ने मुतारफ़ कराई हैं कि हम अपनी अगली नस्ल को, जो अदारों को, तबाह हाल अदारों को हमने ताकतवर बना के फ़ाल करके उन अपने नौजवानों को विरसे के तौर पे ट्रांसफ़र करने हैं, उसके लिए हमने क्या लायामल तय किया। तो सबसे पहली बात ये थी कि जो लॉन्ग बूट वाली सरकार थे वो फ़िल्म शूटिंग के बाद कोई मैकेनिज़्म और हल तजवीज़ ना कर पाए। हमने वो हल जो है वो प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी के साथ जोड़ते हुए बनाया और आपको भी पता है कि जब भी लाहौर में बारिश हुई, जो हमारे ऐसे एरियाज़ जो गहरे होने की वजह से या पानी का फ़्लो जो है वो बह के वहाँ आके खड़ा होता था और वो पानी जो है वो ज़ाया हो जाता था, वासा ने उन
एरियाज़ को टारगेट करते हुए लॉरेंस रोड जो है वहाँ 14 लाख गैलन पानी जो है महफूज बनाने के लिए वाटर स्टोरेज टैंक बनाए कि ताकि अल्लाह की ये जो रहमत है बारिश, ये जब लाहौर के शहरियों के लिए ज़हमत बनती थी और आवाम के लिए गुज़रना मुश्किल हो जाता था और सड़कों पे खड़ा पानी जहाँ पे वो डुबकियाँ लगाते शहरी जो है वो देखते थे कि बूटों वाली सरकार जो है बारिश के बाद इसी तरह बाहर निकल आती है जैसे बारिश के बाद मेंढक बाहर आते हैं। तो लिहाजा उसका तदारक करने के लिए ये जो 14 लाख गैलन जो पानी था उसको हर हाल में सिक्योर करने के लिए जो टैंक्स बनाए गए, उन टैंक्स ने क्या आपको अल्टीमेटली रिलीफ दिया कि एक तरफ हमने उस पानी को सिक्योर कर लिया और हार्टिकल्चर के लिए अपने बागात में वो पानी लगाने के लिए आपके पौधे और लाहौर को सरसब्ज शदाब रखने के लिए उस पानी का बेहतरीन इस्तेमाल हुआ। दूसरा, इस तजर्बे से फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत ने दो और जो हैं वो जगहों पे ये वाटर टैंक बनाने का अंडरग्राउंड फैसला किया। नीचे वो टैंक बने, ऊपर जो है आपने देखा कि उन टैंक्स के साथ ऊपर हमने टेनिस कोर्ट बनाए, यानी ज़ेरे ज़मीन वो टैंक्स रखे गए ताकि ऊपर जो ग्राउंड है वो भी इस्तेमाल में आए और नीचे वो पानी की स्टोरेज इंश्योर हो और ज़रूरत के मुताबिक उस पानी को इस्तेमाल में लाया जाए। दो इस सूरत हाल के साथ जुड़े और जो जगह थी जिसमें पुराना LDA ऑफिस और हमारा ये कश्मीर रोड और शेरावाला जो हमारा रोड है और इलाका है, वहाँ पे अल्टीमेटली हमने ये टारगेट किया कि 15-15 लाख गैलन पे मुश्तमिल वाटर टैंक जो है वो बनाए जाएं और 19-19 करोड़ फ़ी उस जो हमारी फैसिलिटी और एक प्रोजेक्ट है उस पे कास्ट आएगी, यानी दोनों प्रोजेक्ट्स पे 19-19 करोड़ का जो तहमीना लगाया गया उसके लिए बजट एलोकेशन कर दी गई है। और इंशाल्लाह उन एरियाज़ में जहाँ पानी खड़ा रहता था वहाँ एक ख़त्मी सलूशन जो है वो हुकूमत पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की क़यादत में इस कौम के सामने रखा है। इसके बाद आपको दूसरा हमारा आज़म था कि अदारों के अंदर जो चोरी है उसको रोका जाए और चोरी को रोकने का तरीक़ाकार क्या था कि वासा का जो अपनी आमदन है, जब आप बड़े बड़े ताकतवर और नून लीग के ख़ास जो डकैत और चोर थे उनके घरों में मुफ्त पानी जाता था और गरीब लोग जो थे वो वासा का जो पानी का बिल था वो देते थे और ताकतवर तक कोई हाथ नहीं डालता था, जिसकी वजह से जो आपका पानी चोरी था जिस वक्त हमें हुकूमत मिली तो वासा की आमदन कलेक्शन जो था फ़ंड का वो 25 करोड़ था। आज जो है वो 60 करोड़ रुपया वासा जो है वो पानी की मद में कमा रही है। तो लिहाजा 35 करोड़ रुपया जो है वो एक माह में, ये एक माह की मैं बात कर रही हूँ, एक माह में जो 35 करोड़ फी महीना टीका लगता था लाहौरियों को जहर का, उसकी कीमत आप अदा करते थे। आज वासा जो है उन ताकतवरों के जेब से भी आपका जो हक है आवाम का वो निकाल के ला रही है और महाना जो है हमें वो 35 करोड़ का फ़ायदा जो है वो आवाम का फ़ायदा है। इसी तरह आपकी जो ये शिकायत थी कि पीने का जो साफ़ पानी है वो हमारे यहाँ जो है वो पोल्यूटेड वाटर है और जो टैप वाटर है वो पीने के काबिल नहीं है क्योंकि उसके अंदर जो है वो सीवरेज का मिक्स पानी आ रहा था। तो इस चैलेंज को वज़ीर आला और उनकी टीम ने कैसे ओवरकम किया कि यहाँ पे एक ISO 1705 वाटर टेस्टिंग लेबॉर्ट्री जो है उसको इस्टेब्लिश किया
اور اس واٹر ٹیسٹنگ لیب کے ذریعے لاہور کے شہریوں کو یہ فیسلٹی دی کہ جہاں پہ بھی گندے پانی کی تعفن والے پانی کی کوئی شکایت آئے تو آپ 1334 پہ ہیلپ لائن اور کمپلینٹ لائن بنا کے ان کو یہ اپرچونٹی دی کہ آپ ہمیں اطلاع کریں. وہاں سے ہماری 2 موبائل لیبز بنائیں گئی، وہ وہاں جا کے ٹیسٹ کریں اور اس کے بعد جہاں کہیں پہ بھی وہ پانی کے اندر ملاوٹ یا صحت کے اصولوں کے خلاف اس کے اندر کوئی ایسا کانٹینٹ نظر آئے تو وہاں ہم اپنی ادارے کی اصلاح بھی کریں اور اس غلط کو درست بھی کریں. اس کے علاوہ جو ہمارا اہم ترین پہلو یہ تھا کہ یہاں سیاسی بھرتیاں ہوئیں، سیاسی فوکس کر کے اپنے کارکنان جو تھے وہ ادارے پہ قابض کرائے گئے. پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ آپ کی میرٹ پہ جو ہے بھرتیاں ہوئی ہیں، کہیں سفارش نہیں ہوئی ہے، اور خواتین کو امپاور کرنے کے لیے اس ادارے نے پہلی دفعہ وومن امپاورمنٹ کو ہر حال میں مقدم رکھا. اور اس وقت جو ہے آپ کے ایکسین بھی اور جو آپ کے ایس ڈی او بھی ہیں واسا کے اندر فیلڈ میں وہ خواتین لگائی گئیں. اور جب آپ خواتین کو ایز اے ایکسین ایز اے ایس ڈی او فیلڈ میں امپاور کرتے ہیں تو گھروں کے مسائل گھریلو خواتین بہتر طریقے سے ان تک پہنچا سکتی ہیں اور وہ اس عوام کی خدمت میں آسن قدم اور آسن کردار ادا کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ہمارا جو 50 سب انجینئر جو انہوں نے بھرتی کیے، نہ کسی کا وہ بھائی ہے نہ بیٹا ہے، نہ کسی سیاستدان نے اس کو پش کیا ہے. جو حقدار تھا میرٹ پہ تھا اس کو یہ نوکریاں ملی ہیں اور وہ پہلی دفعہ 50 سب انجینئر جو ہیں اس ادارے میں میرٹ میں امپاور ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا کار دھونے کا ہمارا مشغلہ ہے پوری قوم کا کہ ہم نے اس کو چمکانا ہے اور اس کو نظر آنا چاہیے کہ سیٹھ صاحب اس کے اندر پھر رہے ہیں اور آ رہے ہیں، اور ہم اپنے چہروں کی گندگی اس کار کے کو دھو کے یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے تھے کہ بھئی ہمیں اچھی گاڑی چمکدار گاڑی جو ہے اس میں بیٹھنا ہے، اس کی قیمت جو بھی ادا کرے. اس پانی کو جو ضائع کیا جاتا تھا کیونکہ موٹر سائیکل والا رکشے والا بیچارہ غریب بندہ جو ہے اس کے پاس تو اس گاڑی کو صاف کرنے اور بڑی بڑی کاروں کو رکھنے کی نہ استطاعت ہے نہ کیپیسٹی ہے. یہ بڑے بڑے سیٹوں کے نخرے تھے کہ وہ پانی جو ہے وہ گاڑیاں دھونے کے بعد جس طرح ضائع ہوتا تھا اس کو سیکیور کرنے کا میکنزم نہیں تھا. ہم اس کے لیے عدالت عالیہ کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری رہنمائی کی. اور 310 کار واش جہاں پہ ایریاز تھے وہاں پلانٹ لگا دیے گئے پانی کو ری سائیکل کرنے کے لیے کہ تاکہ وہ پانی جو گاڑی دھونے کے لیے ضائع ہو جاتا ہے واسا نے وہاں 310 ری سائیکل پلانٹ لگا کے اس پانی کو یوزیبل بنایا. اس کے ساتھ 200 کے قریب مساجد ہیں جو وضو کے اندر پانی صابن کے بغیر اگر آپ وضو کرتے ہیں تو وہ پانی جو تھا ضائع ہو جاتا تھا. 200 مساجد کے اندر واسا نے وہ فیسلٹی دے دی کہ وہ پانی جو ہے یوزیبل ہو اور پلانٹیشن میں کام آئے. اور آپ کو اس وقت جو پانی کا سب سے بڑا چیلنج بنا ہوا ہے ہماری پوری قوم کو اس درد کا احساس بھی ہے کہ پانی جو ہے ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے ایک اہم ترین کمپوننٹ اور ضرورت ہے. اور اس پانی کا بے جا استعمال اور اس کا بغیر کسی ضرورت کے استعمال جو ہے وہ الٹیمیٹلی ہماری غیر ذمہ داری اور لاپرواہی کی وجہ سے آنے والی نسل کے لیے یہ قدرت کی سب سے اہم نعمت جو ہے وہ ضائع ہو رہی ہے اور ہم نے اس کو سیکیور کیا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ یہاں ٹریننگ سینٹر ہمارا جو تھا چونکہ جو ہمارا سٹاف ہے جو یہاں کام کرنے والے ہمارے امپلائیز ہیں ان کو بھی ٹرینڈ کرنا ہے، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے، ان کو بھی سینسٹائز کرنا ہے، اس ذمہ داری کے ساتھ جوڑنا ہے.
تو واسا نے اپنا ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے لیے ایک انتہائی اہم قدم اٹھاتے ہوئے اپنے سٹاف کی ٹریننگ کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، یہ الٹیمیٹلی جو ہے انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ہمیں بہتر سمت کی طرف ہمارے قدم بڑھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ الٹیمیٹلی یہ بہتری کا سفر جو ہے وہ بہتر مستقبل کی نوید دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو صارفین تھے واسا کے، اس کی تعداد کو 5 لاکھ سے جب آپ نے اچھی پرفارمنس دی تو لوگوں نے لیجیٹیمیٹ کنیکشن لینے شروع کیے اور لوگوں نے واسا پہ اعتماد کرنا شروع کیا، تو جس کی وجہ سے وہ کنیکشن جو تھے وہ 5 لاکھ سے بڑھ کے صارفین جو ہیں ہمارے 7 لاکھ ہو گئے، اور الٹیمیٹلی اس میں جو ہے وہ اس قابل ہو گیا واسا کہ وہ نہ صرف جو ہماری پانی بچاؤ مہم ہے اس میں عوام کو حصے دار بنا سکے، بلکہ میڈیا کی سپورٹ کے ساتھ بھی وہ ہوٹلز، وہ بڑے بڑے ہمارے نامور ایسے ساتھی جن کی کہاں اپنے مفادات کے لیے آپ کے اپنے اور پرائے میں تمیز کوئی نہیں کی واسا نے، جہاں ان کو کال آئی کہ یہاں فلاں کو سپورٹ کر دیں اور فلاں، یہ کھڑے ہوئے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اپنی مرضی سے قانون کے مطابق جس کا جو حق بنتا تھا اس کو دیا، اور جو کسی کا حق چھین رہا تھا ان ہاتھوں کو روکا۔ جو ری سائیکلنگ ماڈل جو ہے انہوں نے متعارف کرایا ہے وہ الٹیمیٹلی باقی صوبوں کے لیے ایک رول ماڈل بننے جا رہا ہے۔ ہمیں باقی صوبے واسا کو رابطہ کر رہے ہیں کہ یہ انڈر گراؤنڈ جو ہمارے سٹوریج واٹر ٹینکس ہیں وہ باقی صوبے اس کو ریپلیکیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ واٹر کنزرویشن کا ایک دنیا بھر میں ایک ایسا فقید المثال پروجیکٹ ہے جس کو انشاءاللہ ہم اور زیادہ امپاور کریں گے اور زیادہ سے زیادہ اس کو ہم ریپلیکیٹ کریں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمیں آج آپ کے میڈیا کے ذریعے جو 2 ارب سے زائد گزشتہ حکومت کی نسبت اس حکومت کو آمدنی ہوئی ہے واسا کے ذریعے، اور یہ 2 ارب کی جو آمدنی ہے وہ ہم اپنے صارفین پہ انویسٹ کریں گے، ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہم اس کو انشور کریں گے۔ جو ہمیں چیلنجز ہیں، جو ہمارے مسائل ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ جو پیریفریز ہیں لاہور کے ساتھ جڑی، جو ہمارے نگلیکٹڈ اربن ایریاز ہیں، اور جو ہمارے پرانے جہاں پہ سیوریج کے پائپ ہیں وہاں پہ 100% واسا نے رزلٹ دے دیے ہیں، ان کے سامنے چیلنج یہ ہے کہ جو بے ہنگم ایکسپینشن آف لاہور ہے اس کو انہوں نے ریگولیٹ کیسے کرنا ہے ایز اے ریگولیٹر، اور انہوں نے کس طرح